अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं आप लोगों के सामने जुल्म के ताल्लुक़ से कुछ बातें और कुरान मजीद की कुछ आयात बयान करने जा रहा। जुल्म का मतलब होगा किसी चीज़ को उसके मुकाम से हटाकर डिग्रेड कर देना, उसके मुकाम से हटा देना। जो उसका मुकाम था वो दर्जा उसको नहीं देना और उसको उसके मुकाम से हटाकर नीचे दर्जे पे ले आना, उसे जुल्म कहा जाता है। जुल्म दो तरह का होगा, इंसान का मखलूक पर जुल्म, इंसान का अल्लाह पर जुल्म। इंसान का मखलूक पर जुल्म तो समझ में आता है, मगर इंसान का अल्लाह पर जुल्म वो ये होगा कि अल्लाह के अहकामात को ना मानते हुए अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करना, अल्लाह की बात ना मानना, ये अल्लाह पर जुल्म हो जाएगा। इंसान का अल्लाह पर जुल्म हो जाएगा। अब इंसान का मखलूक पर जुल्म कैसे होता है? किसी ने किसी को कत्ल कर दिया, उसने जुल्म किया। किसी ने किसी को मारा, किसी ने किसी का हक दबा लिया, किसी ने किसी को तकलीफ पहुंचाई। इंसान इंसान को भी तकलीफ पहुंचा सकता है और इंसान जानवरों को भी तकलीफ पहुंचा सकता है। इंसान अल्लाह की उस मखलूक को भी तकलीफ पहुंचा सकता है जिसे हम बेजान कहते हैं। जैसे बिला वजह दरख्त का काट देना, बिला वजह पहाड़ों को ज़मीन के बराबर कर देना, अल्लाह की बनाई हुई तख्लीक में बिगाड़ पैदा करना। जुल्म बहुत तरह के हो सकते हैं। आइए हम देखते हैं कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में जुल्म के ताल्लुक से क्या बयान फरमा रहा है। हमें अल्लाह की बात को देखना है कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाहता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सूरा नंबर 2, सूरह बकरा, आयत नंबर 59। जो बात कही गई थी, जालिमों ने उसे बदल कर कुछ और कर दिया। आखिरकार हमने जुल्म करने वालों पर आसमान से अजाब नाजिल किया। ये सज़ा थी उनकी उन नाफरमानियों की वजह से जो वो कर रहे थे। अब यहाँ अल्लाह ताला कह रहा है कि जो बात कही गई थी, जालिमों ने उसे बदल दिया। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जो बात कही थी, उन जालिमों ने उसमें रद्द बदल कर दिया, उसमें तावील की, उसमें अपनी बात पहुंचाई और अल्लाह की बात को बदल दिया ताकि लोग अल्लाह के रास्ते से भटक जाएं। तो अल्लाह ताला यहाँ कह रहा है कि आखिरकार हमने जुल्म करने वालों पर आसमान से अजाब नाजिल किया। सूरा नंबर 2, सूरह बकरा, आयत नंबर 114, 114। और उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह के नाम की याद से रोके और उन मस्जिदों को वीरान करना चाहें। ऐसे लोग इस काबिल हैं कि उन इबादत गाहों में कदम ना रखें, और अगर वो उन इबादत गाहों में जाएं भी तो डरते हुए जाएं। उनके लिए तो दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में अजाब अजीम। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है कि उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा
جو اللہ کی مسجد میں اللہ کی نام سے روکے، اللہ کی یاد سے روکے، اللہ کی مسجد میں نماز پڑھنے سے روکے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ فرقہ بندی کی وجہ سے لوگ دوسرے فرقے والوں کو اپنی مسجد میں آنے سے روکتے ہیں، دوسرے فرقے والوں کا قتل کیا جاتا ہے اسی مسجد میں، دوسرے فرقے والوں کو تانا دیا جاتا ہے، ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی مسجدوں میں نماز پڑھو، اس طرح ہماری مسجدوں میں آپ کو نماز نہیں پڑھنی ہے۔ یہ اللہ کی مسجد میں اللہ کی یاد سے روکنا ہوا۔ جو لوگ بھی یہ کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کے لیے عذاب عظیم ہے۔ سورہ نمبر 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 140 اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس کے ذمے اللہ کی طرف سے ایک گواہی ہو اور وہ اسے چھپائے۔ تمہاری حرکات سے اللہ غافل تو نہیں ہے۔ اور دیکھیے اللہ تعالیٰ یہاں بیان فرما رہا ہے کہ اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس کے ذمے اللہ کی گواہی ہو اور وہ اسے چھپائے۔ کیا مسلمان اللہ کی اس گواہی کو، اللہ کے اس قرآن کو چھپا نہیں رہا ہے؟ کیا ہم غیر مسلموں کو قرآن کی باتیں بتا رہے ہیں؟ کیا ہم غیر مسلموں کو قرآن ہدیے میں دے رہے ہیں؟ کیا ہم غیر مسلموں کو قرآن کی طرف راغب کر رہے ہیں؟ جی نہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم لوگ قرآن کی گواہی کو چھپا رہے ہیں اور کہتے یہ ہیں کہ وہ غیر مسلم ہے، وہ ناپاک ہے، ان لوگوں کے ہاتھ میں قرآن نہ دیا جائے، ان لوگوں کے ہاتھ میں قرآن کا ترجمہ چاہے وہ ہندی میں ہو، انگلش میں ہو، مدراسی میں ہو، تیلگو میں ہو، جس زبان میں بھی ہو، غیر مسلموں کو قرآن نہ دیا جائے۔ یہ لوگ کہتے ہیں، جو لوگ یہ کہتے ہیں اور جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے کہہ رہا ہے کہ اللہ ان کی اس حرکت سے غافل نہیں ہے، اور وہ لوگ سب سے بڑے مجرم ہے، سب سے بڑے ظالم ہے۔ ایک قوم جس کے ذمے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی بات کو بتانے کے لیے کہا تھا کہ ساری دنیا والوں کو میرا پیغام پہنچا دو۔ کیا ہم لوگ اللہ کا پیغام دنیا والوں کو پہنچا رہے ہیں؟ ہر کوئی اپنے گرہبان میں دیکھ لے، ہر کوئی اپنے گرہبان میں جھانک لے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ سورہ نمبر 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 145 اگر تم ان اہل کتاب کے پاس تمام نشانیاں بھی لے کر آؤ تو بھی یہ تمہارے قبلے کی پیروی نہ کریں گے، اور تم بھی ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے نہیں ہو، اور ان میں سے بھی بعض کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے۔ اور اگر تم باوجود اس کے کہ تمہارے پاس اللہ کی وحی آ چکی ہے ان لوگوں کی خواہشوں کے پیچھے چلو گے تو تم ظالموں میں شمار کیے جاؤ گے۔ سورہ نمبر 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 150 ہاں، جو ظالم ہیں ان کی زبان کسی حال میں بھی بند نہ ہوگی، تو تم ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اور اس لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں گا، اور اس توقع پر کہ میرے اس حکم کی پیروی سے تم کامیابی کا راستہ پاؤ گے۔ یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ آپ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچا دو۔ اگر تم نے لوگوں تک اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا تو تم ظالم ہوں گے، اور اگر ان لوگوں نے اللہ کا پیغام پہنچنے کے بعد
उसे कबूल नहीं किया तो वो लोग जालिम होंगे। तुम अपना काम किए जाओ, वो अपना काम करे। अल्लाह ताला यहाँ बयान फरमा रहा है कि तुम मुझसे डरो, उनसे मत डरो कि वो क्या कहेंगे। वो लोग एक्सेप्ट करेंगे, कबूल करेंगे या नहीं करेंगे, तुम्हारा काम उन तक दावत को पहुंचा देना है। सूरा नंबर 2 सूरह बकरा आयत नंबर 229। जो लोग हुदूद इलाही से आगे बढ़ेंगे वही लोग जालिम हैं। अब देखिए यहाँ अल्लाह ताला कह रहा है कि अल्लाह ताला ने कुछ हुदूद कायम की है, कुछ लिमिट बनाई है। उस लिमिट से जो लोग आगे चले जाएंगे वही लोग जालिम हैं। अब अल्लाह की हुदूद कहाँ है? अल्लाह की हुदूद कुरान मजीद में है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने सारे अहकामात बयान फरमा दिए हैं। जो लोग उन अहकामात पर चलेंगे, जो लोग उस हुदूद की पाबंदी करेंगे वही लोग कामयाब होंगे, और जो लोग उस हुदूद को पार करेंगे, अल्लाह के उन अहकाम से आगे बढ़ेंगे, वही लोग जालिम हैं। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 57। और जिन्होंने ईमान और नेक अमली का रवैया इख्तियार किया है उन्हें उनके अज्र पूरे के पूरे दे दिए जाएंगे। और खूब जान लो कि जालिमों से अल्लाह हरगिज़ मोहब्बत नहीं करता। जो लोग जुल्म करते हैं, जो लोग अल्लाह की हुदूद से आगे बढ़ते हैं, अल्लाह ताला यहाँ बयान फरमा रहा है कि अल्लाह ताला जालिमों से मोहब्बत नहीं करता। अल्लाह ताला की जालिमों से दुश्मनी है। अल्लाह ताला जिससे दुश्मनी करेगा तो उसका हश्र क्या होगा। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 87 एंड 89। उनके जुल्म का सही बदला यही है कि उन पर अल्लाह और फरिश्तों और तमाम इंसानों की फटकार हो। इसी हालत में वो हमेशा रहेंगे, न उनकी सजा में कोई कमी होगी और न उन्हें मोहलत दी जाएगी। अलबत्ता वो लोग बच जाएंगे जो इसके बाद तौबा करे, यानी जो जुल्म तुमने किया है उस जुल्म करने के बाद अगर कोई तौबा करता है तो यहाँ अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि जो इसके बाद तौबा करके अपने तर्ज अमल की इस्लाह कर लेंगे, अल्लाह बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 94। इसके बाद जो अल्लाह पर झूठ बांधे वही लोग जालिम हैं। अब अल्लाह पर झूठ बांधने का मतलब क्या है? अल्लाह पर झूठ बांधने का मतलब ये है, जैसे क्रिश्चियन लोग कहते हैं कि 3 खुदा है। अब ये अल्लाह पर झूठ बांधना हुआ। अल्लाह ताला तो कुरान मजीद में बयान फरमा रहा है कि अल्लाह तो सिर्फ और सिर्फ एक है। तो अब ये लोग अल्लाह पर झूठा इल्ज़ाम डाल रहे और कहते हैं कि 3 खुदा है। इसी तरह मुसलमानों में भी जो लोग कुरान की तालीमात के खिलाफ तालीम दे रहे हैं वो लोग भी जालिम है। वो लोग भी अल्लाह पर झूठ बांध रहे हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं जिना की सज़ा रजम है, जबकि अल्लाह ताला जिना की सज़ा 100 कोड़े कह रहा है। अब ये अल्लाह पर झूठ बांधना हुआ। अल्लाह तो 100 कोड़े कह रहा है और ये लोग कह रहे हैं रजम है। इस तरह के जो लोग झूठ बांधेंगे तो अल्लाह ताला कहता है कि वही लोग जालिम हैं। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 108। ये अल्लाह की आयतें हैं जो हम तुमको अच्छी तरह पढ़कर सुनाते हैं कि अल्लाह दुनिया वालों पर जुल्म नहीं करता। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 117। जो कुछ वो अपनी इस दुनिया की जिंदगी में खर्च कर रहे हैं
उसकी मिसाल उस हवा की सी है जिसमें पाला हो, और वो उन लोगों की खेती पर चले जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है और उसे बर्बाद करके रख दे। अल्लाह ने इन पर जुल्म नहीं किया, दर हकीकत ये खुद अपने ऊपर जुल्म कर रहे हैं। सूरा नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 135। और जिनका हाल ये है कि अगर कभी कोई फहश काम उनसे सरजद हो जाता है, कोई बुराई उनसे सरजद हो जाती है, या किसी गुनाह का इर्तिकाब करके वो अपने ऊपर जुल्म कर बैठते हैं, तो फौरन अल्लाह उन्हें याद आ जाता है और उससे वो अपने कसूरों की माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह के सिवा और कौन है जो गुनाह माफ़ कर सकता है। और वो जानबूझकर अपने किए पर इसरार नहीं करते। यहाँ अल्लाह ताला ये बयान फरमा रहा है कि अगर किसी से कोई गलती हो जाए, अगर किसी से कोई जुल्म हो जाए, तो वो अल्लाह की बारगाह में तौबा करे। अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। तौबा ऐसी तौबा नहीं तौबा तौबा तौबा, बल्कि तौबा ऐसी की जाए कि उस गुनाह से फिर दोबारा उस गुनाह को न करने का इरादा कर ले। पूरी जिंदगी भर या अल्लाह इस तरह का गुनाह मैं नहीं करूँगा, इस तरह की तौबा अगर कोई करता है तो अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल करेगा और उसके उस जुल्म और उसके उस गुनाह को माफ़ कर देगा। सूरा नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 182। ये बदला है उसका जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेजा है, और अल्लाह अपने बंदों पर कभी जुल्म नहीं करता। अब यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता, बल्कि बंदा खुद अपने ऊपर जुल्म करता है। सूरा नंबर 3, सूरह आले इमरान, आयत नंबर 192। ऐ परवरदिगार, जिसको तूने जहन्नम में डाला उसे तूने रुसवा किया, और जालिमों का कोई मददगार नहीं। अब यहाँ अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि अल्लाह ताला जब कभी किसी को जहन्नम में डाल दिया तो उसके बाद फिर उस बंदे को कभी जहन्नम से निकाल के जन्नत में नहीं डालेगा। यह अल्लाह का वादा है, यह अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह ने जो काम कर दिया दोबारा उसको फिर लौटाएगा नहीं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में बार बार फरमा रहा है कि जो जहन्नम में गया वो हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। इस आयत में अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि जालिमों का वहां कोई मददगार नहीं होगा। जो जहन्नम में चला गया हमेशा हमेशा जहन्नम ही में रहेगा। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में गालिबन 22 मरतबा ये बात बयान फरमाई है कि जो जहन्नम में गया हमेशा हमेशा वो जहन्नम ही में रहेगा। लिहाजा अपने आप को इसी दुनिया में संवार दो, वहां पर अल्लाह ताला हमें माफ़ करेगा और हमें जन्नत में पहुंचाएगा, ऐसा नहीं है, बल्कि यहीं पे अल्लाह ताला से माफ़ी तलाफ़ी करनी है, यहीं पे हमको सीधा रहना है, इसी दुनिया को हमें जन्नत बनानी है। जब हम इसी दुनिया को जन्नत बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आखिरत में हमें अल्लाह ताला जन्नत नसीब करेगा। और अगर हमने इसी दुनिया को जहन्नम बना दिया और अपने सर बहुत सारे गुनाह लाद दिए, मोर देन 50%, तो वो शख्स हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा। सूरा नंबर 4, सूरह निसा, आयत नंबर 30। और जो जुल्म वो ज्यादती से ऐसा करेगा तो बहुत जल्द हम उसे आग में दाखिल करेंगे, ये अल्लाह के लिए बहुत आसान है। यहाँ अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि जो अपने ऊपर जुल्म करेगा, अपने ऊपर जुल्म कैसे? किसी का माल खा लिया, किसी को मार दिया, किसी पर जुल्म किया, तो वो उस पर जुल्म नहीं कर रहा है,
उस पर तो ये वक्ती तौर पर जुल्म है, मगर उस बंदे पर जिसने ये जुल्म किया है उसका गुनाह उसके सर जिंदगी भर तक रहेगा। मरने के बाद भी उस पर यह गुनाह रहेगा। तो यहां अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि जो जुल्म और ज्यादती करेगा तो उसे हम आग में दाखिल करेंगे, और अल्लाह को आग में दाखिल करना बहुत आसान है। सूरह नंबर 4 सूरह निसा आयत नंबर 40। अल्लाह किसी की जरा भी हक तलफी नहीं करता। अब देखिए कितनी अच्छी बात यहां अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है कि अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, अल्लाह किसी की हक तलफी नहीं करता। बंदा खुद अपने ऊपर जुल्म करता है। यहां अल्लाह ताला आगे बयान फरमा रहा है, और अगर किसी ने नेकी की होगी तो उसको 2 गुना कर देगा और अपने यहां से अजर अजीम अता करेगा। अब यहां अल्लाह फरमा रहा है कि अल्लाह किसी पर जुल्म करने वाला नहीं। अगर किसी ने नेकी की होगी तो अल्लाह ताला उसकी नेकी का दुगना अज्र उसे देगा, मगर अगर किसी ने बदी की होगी तो जितनी बदी की होगी उतना ही उसके ऊपर गुनाह होगा। अगर 1 पॉइंट बदी की होगी तो उसको 1 पॉइंट ही गुनाह मिलेंगे, और अगर किसी ने 1 पॉइंट नेकी की होगी तो यहाँ अल्लाह ताला इस आयत में बयान फरमा रहा है कि उसको 2 पॉइंट नेकी दी जाएगी। सूरह नंबर 4 सूरह निसा आयत नंबर 49। क्या तुमने उन लोगों को भी देखा जो बहुत अपनी पाकीज़गी नफ्स का दम भरते हैं, हालांकि पाकीज़गी तो अल्लाह ही जिसे चाहता है अता करता है, और उन पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अल्लाह जुल्म नहीं करता बल्कि बंदा खुद अपने ऊपर जुल्म करता है। अब पिछली आयत में अल्लाह ने ये जो बयान फरमा रहा है कि जो एक गुनाह करेगा 1 पॉइंट उसको गुनाह के मिलेंगे, जो 1 पॉइंट नेकी करेगा तो अल्लाह ताला उसको 2 गुना 2 पॉइंट अजर अता करेंगे। उसके बाद भी अगर कोई जहन्नम में चला जाता है तो ये उसका अपना कसूर होगा। सूरह नंबर 4 सूरह निसा आयत नंबर 97। जो लोग अपनी जान पर जुल्म कर रहे थे उनकी जानें जब फरिश्तों ने कब्ज की तो उनसे पूछा कि ये तुम किस हाल में मुब्तला थे। उन्होंने जवाब दिया कि हम जमीन में कमजोर और मजबूर थे। फरिश्तों ने कहा, क्या खुदा की जमीन वसी न थी कि तुम उसमें हिजरत करते? ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नम है और वो बड़ा बुरा ठिकाना है। सूरह नंबर 4 सूरह निसा आयत नंबर 148। अल्लाह उस शख्स को पसंद नहीं करता जो आदमी बदगोई पर जुबान खोले, इल्ला ये कि किसी पर जुल्म किया जाए, और अल्लाह सब कुछ सुनने और जानने वाला है। अब यहाँ अल्लाह ताला बयान फरमा रहा है, अगर कोई गाली गलौज करता है तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता। अगर कोई बदजुबानी करता है तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता, सिवाय उस शख्स के कि जिस पर जुल्म किया गया हो। अगर जिस पर जुल्म किया गया हो वो अगर बदजुबानी करे तो यहाँ अल्लाह ताला खामोश है, इसका मतलब अल्लाह ताला उसको माफ करेगा। मगर बिला वजह के अगर कोई बदजुबानी करता है, जुल्म करता है, तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता। सूरह नंबर 6 सूरह अनआम आयत नंबर 21। और उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठा इल्जाम लगाए या अल्लाह की निशानियों को झुटलाए। यकीनन ऐसे जालिम कभी कामयाब नहीं होंगे। जो शख्स अल्लाह पर झूठा इल्जाम लगाए, मिसाल के तौर पे किसी बात को अल्लाह ने नहीं कहा है और कोई बंदा कहता है कि ये चीज अल्लाह ने कही है,
یہ اللہ پر جھوٹ کہہ کر، اللہ کے نام پر جھوٹ باندھ کر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ بات اللہ نے کہی ہے، یا اللہ کی کسی نشانی کو کوئی جھٹلاتا ہے۔ مثال کے طور پہ کوئی اگر کہتا ہے کہ آسمان کو اللہ نے نہیں بنایا، زمین کو اللہ نے نہیں بنایا، اس انسان کو اللہ نے نہیں بنایا بلکہ وہ خود پیدا ہو گئے، یا کسی نے بنایا مگر اللہ نے نہیں بنایا، اللہ کی ہر مخلوق اللہ کی نشانی ہے، اللہ کی اس نشانی کو جو کوئی جھٹلائے گا تو یہاں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ شخص ظالم ہے۔ سورہ نمبر 6 سورہ انعام آیت نمبر 33۔ اے نبی، ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں ان سے تمہیں رنج ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ تمہیں نہیں جھٹلاتے بلکہ یہ ظالم دراصل اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسا دے رہا ہے کہ آپ اللہ کی جس آیت کو لے کر لوگوں کے پاس پہنچ رہے ہو، تو جو لوگ اس اللہ کی اس آیت کو جھٹلا رہے ہیں، تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلا رہے ہیں، وہ لوگ تو میری آیت کو جھٹلا رہے ہیں، وہ لوگ مجھے جھٹلا رہے ہیں۔ آپ رنج نہ کرو، آپ ٹینشن نہ لو۔ یہی بات اللہ تعالیٰ آج آپ اور ہم سے کہہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت تک یہ قرآن کے ذریعے انسانوں سے مخاطب ہوتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ آج کی تاریخ میں آپ سے ہم سے کہہ رہا ہے کہ اگر آپ اللہ کی کوئی آیت کسی کو پہنچاتے ہو، اللہ کی کوئی بات کسی کو پہنچاتے ہو اور وہ اس بات کا انکار کرتا ہے تو آپ رنج نہ کرو، بلکہ وہ آپ کو نہیں جھٹلا رہا ہے، وہ اللہ کی بات کو جھٹلا رہا ہے، اللہ کے قرآن کو جھٹلا رہا ہے، اللہ کی آیات کو جھٹلا رہا ہے اور اللہ کو جھٹلا رہا ہے۔ لہذا آپ ٹینشن نہ لو۔ سورہ نمبر 6 سورہ انعام آیت نمبر 45۔ اس طرح ان لوگوں کی جڑ کاٹ کر رکھ دی گئی جنہوں نے ظلم کیا تھا، اور تعریف ہے اللہ رب العالمین کے لیے کہ اس نے ان کی جڑیں کاٹ دی۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو لوگ بھی ظلم کریں گے، چاہے وہ اکیلا انسان ہو یا پوری کی پوری ایک قوم دوسری قوم پر ظلم کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کی جڑوں کو کاٹ دے گا۔ سورہ نمبر 6 سورہ انعام آیت نمبر 131۔ یہ شہادت ان سے اس لیے لی جائے گی کہ یہ ثابت ہو جائے کہ تمہارا رب بستیوں کو ظلم سے تباہ کرنے والا نہ تھا، جبکہ ان کے باشندے حقیقت سے نا واقف ہو۔ دیکھیے، یہ آیت بہت غور طلب ہے۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک قوم دوسری قوم کو اگر دعوت نہیں دیتی ہے، اگر مسلمان دوسری قوم کو دعوت نہیں دیتا ہے، تو یہاں یہ مسلمان ظالم ہے۔ اب جس کو دعوت نہیں دی جا رہی ہے وہ مظلوم ہے۔ بظاہر دنیاوی اعتبار سے وہ لوگ کتنا بھی ظلم تم پر کر لیں، مگر دینی اعتبار سے تم نے ان پر یہ ظلم کیا کہ تم نے ان تک دعوت کو نہیں پہنچایا۔ جب تک تم ان تک دعوت کو نہیں پہنچاؤ گے تم ظالم رہو گے، اور جس وقت تم نے اپنا فرض ادا کر دیا، تم نے دعوت ان تک پہنچا دی، تو اب ماننا یا نہ ماننا اس قوم کا کام ہے۔
یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ ہم زبردستی ان سے منوا لیں. اگر وہ قوم مانتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، بہت اچھی بات ہے. اور اگر وہ قوم تمہاری دعوت دینے کے بعد تمہاری دعوت کا انکار کرتی ہے تو اب وہ قوم ظالم ہو جائے گی. اب اللہ کا عذاب ان پر آئے گا. مگر اگر ہم نے دعوت نہیں پہنچائی تو اللہ کا عذاب ہم پر آئے گا. سورہ نمبر 8 سورہ انفال آیت نمبر 60. اللہ کی راہ میں جو کچھ تم خرچ کرو گے اس کا پورا پورا بدلہ تمہاری طرف لوٹایا جائے گا اور تمہارے ساتھ ہرگز ظلم نہ ہوگا. اب یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اپنے مال کو غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرو. وہ غریب، وہ مسکین مسلمان ہو یا کسی اور قوم سے ہو. اللہ تعالیٰ یہاں کسی قوم کی بات نہیں کر رہا ہے، کسی مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ یہاں پر جن کے پاس پیسہ ہے اور جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، یہ دو گروپ کی بات کر رہا ہے. تو جن کے پاس پیسہ ہے وہ جن کے پاس پیسہ نہیں ہے ان تک لوٹا دے. وہ اپنا مال ان غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرے. وہ کوئی مہربانی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اللہ نے ان کو جو عطا کیا ہے وہی مال اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں. اب یہاں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ اگر میں نے جو مال تمہیں دیا ہے وہ مال تم غریبوں اور مسکینوں پر خرچ کرو گے تو تمہارا مال کل تمہاری ہی طرف لوٹایا جائے گا. اس دنیا میں بھی آپ خرچ کر کے دیکھیے، غریبوں اور مسکینوں کو دیجیے چھپا کر، علل اعلان نہیں، دکھاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، خاموشی سے. سیدھے ہاتھ سے دیا جائے تو الٹے ہاتھ کو خبر نہ ہو. تمہارے دینے کی خبر تمہارے بیٹے کو نہ ہو، تمہارے دینے کی خبر تمہارے بیوی کو نہ ہو، تمہارے دینے کی خبر تمہارے ماں باپ کو نہ ہو، تمہارے دینے کی خبر تمہارے پڑوسی کو نہ ہو، تمہارے دینے کی خبر تمہارے دوستوں کو نہ ہو. اگر اس طرح تم اپنا مال غریبوں میں خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تمہیں اسی دنیا میں تمہارا مال لوٹایا جائے گا اور پھر اس کا اجر تمہیں کل آخرت میں بھی ملے گا اور تم پر ظلم نہیں ہوگا. سورہ نمبر 9 سورہ توبہ آیت نمبر 70. کیا ان لوگوں کو پچھلی قوموں کی خبر نہیں پہنچی؟ نوح کی قوم، قوم عاد، قوم سمود، ابراہیم کی قوم اور مدین کے لوگ اور وہ بستیاں جنہیں الٹ دیا گیا تھا. ان کے رسول ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آئے تھے. پھر یہ اللہ کا کام نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، مگر وہ آپ ہی اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جن قوموں کا ذکر کیا ہے تو اس وقت کے رسول ان تک اللہ کی بات کو پہنچا دیے تھے، اللہ کی آیات کو ان تک پہنچا دیا گیا تھا، اللہ کے میسج کو ان تک کنوے کر دیا گیا تھا. اس کے بعد ان قوموں پر عذاب آیا نہ ماننے کی وجہ سے. کیا ہم لوگ ان قوموں کو اللہ کا یہ میسج پہنچا رہے ہیں؟ کیا ہم ان قوموں کو اللہ کی قرآن کی آیات کو پہنچا رہے ہیں؟ اگر ہم نے یہ کام کیا تو آپ لوگ ضرور اس بات کو دیکھو گے کہ پھر اللہ کا عذاب ان قوموں پر آئے گا نہ ماننے کی وجہ سے اور تم پر سے یہ عذاب ٹل جائے گا. مگر یہ ایمان والا اللہ سے تو نہیں ڈر رہا ہے، وہ ان بندوں سے ڈر رہا ہے جن تک اسے دعوت پہنچانی ہے.
ان لوگوں سے ڈر رہا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، مگر اسے اس بات کا خوف نہیں ہے کہ اللہ کیا کہے گا۔ اللہ ان سے سوال کرے گا، اللہ ان سے پوچھے گا کہ میرا میسج تم نے دنیا والوں تک پہنچا دیا تھا کیا؟ یہاں تو یہ حال ہے کہ اللہ کے میسج کو ہم خود نہیں دیکھ رہے ہیں قرآن مجید میں، اللہ کے میسج کو ہم خود نہیں پڑھ رہے ہیں قرآن مجید میں۔ ہم نے قرآن مجید کو صرف ثواب کا ذریعہ سمجھ لیا ہے، ہم نے قرآن مجید کو صرف مردوں کو ایصال ثواب کے لیے قرآن کو پڑھ رہے ہیں۔ کیا ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھ رہے ہیں؟ کیا دنیا کی ایسی کوئی کتاب ہم پڑھتے ہیں یا دنیا کا کوئی اخبار ایسا ہم پڑھتے ہیں جسے ہم سمجھتے نہیں ہوں؟ ایک اور دو لائن ہم پڑھیں گے اور خاموش ہو جائیں گے کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا۔ مگر افسوس کہ قرآن مجید کو شروع سے لے کے آخر تک الحمدللہ سے شروع کریں گے اور قل اعوذ برب الناس تک ختم کریں گے۔ سال میں 3 4 قرآن مجید ختم کریں گے صرف عربی میں پڑھ کر۔ ہم خود نہیں سمجھ رہے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سے کیا کہہ رہا ہے، تو ہم دوسروں کو اللہ کا کیا میسج پہنچائیں گے؟ اگر ہم نے خود نہیں سمجھا اور خود اس پر عمل نہیں کیا اور اللہ کے اس میسج کو دنیا والوں تک نہیں پہنچایا، تو جس طرح اللہ تعالیٰ نے نوح کی قوم کو برباد کیا تھا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے عاد و سمود کو برباد کیا تھا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کی قوم کو برباد کیا تھا، جس طرح اللہ تعالیٰ نے مدین کے لوگوں کو برباد کیا تھا اور انہیں الٹ پھیر کر رکھ دیا تھا، تو اللہ کو ایک سیکنڈ نہیں لگے گا ہم کو آپ کو برباد کرنے کے لیے۔ لہذا اللہ کی اس بات کو مان لیا جائے، قرآن کو ہم سمجھ کر پڑھیں، قرآن کو ہم اپنی زبان میں سمجھیں اور پھر اپنی زبان میں، اور جو شخص جس زبان میں اس کو سمجھتا ہے اس کو ہم سمجھانے کی کوشش کریں۔ اللہ کے میسج کو، قرآن کو، اللہ کے دین کو، اللہ کے احکامات کو ہم دوسری قوموں تک پہنچانے والے بنیں۔ انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ دیکھو کس طرح ہم کو اس دنیا میں سرخروئی عطا فرماتا۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔